लेडी डियाना फ्रांसिस स्पेंसर, जिसे बड़े पैमाने पर शहजादी डियाना के नाम से जाना जाता है, अपनी बेवक्त गुजरने के बाद भी कई दुहाइयों बाद भी खूबसूरती, हमदर्दी और फजल की एक पायदार अलामत बनी हुई हैं। 1 जुलाई 1961 को सेंटरनिगम, नॉरफोल्क में पैदा होने वाली डियाना ने अपनी इंसान दोस्त कोशिशों, नाकाबिले तरदीद तवज्जो और दुनिया को एक बेहतर जगह बनाने की लगन से दुनिया भर के लोगों के दिल मोह लिए। इसकी ज़िंदगी और मीरास वक्त और नस्लों से माहौल तादाद अफराद को मुतासिर करती रहती हैं। अवाम की नज़रों में डियाना का सफ़र इस वक्त शुरू हुआ जब इसने 29 जुलाई 1981 को बरतानवी तख्त के वारिस शहज़ादा चार्ल्स से शादी की। डियाना के करिश्मे और हकीकी गर्मजोशी ने इस तमाम पस मंज़र के लोगों से प्यार किया और इसे एक महबूब शख्सियत में बदल दिया। डियाना की शादी के इब्तदाई साल खैराती कामों के लिए इसकी वाबस्तगी और एक माँ के तौर पर इसके किरदार को पुरजोश अंदाज में कबूल करने की वजह से निशाने ज़द थे। अपने 2 बेटों प्रिंस विलियम और प्रिंस हैरी के लिए इसकी गहरी मोहब्बत वाज़े थी और इसने अपनी ज़िंदगी के साथ मीडिया की मुसलसल जांच पड़ताल के बावजूद इन्हें हर मुमकिन हद तक मामूल का बचपन फराहम करने की कोशिश की। अगरचे इसकी शाही हैसियत ने इसे इस्तेहकाक और ऐशो आराम तक रसाई दी, डियाना ने अपने असर रसूख को इस्तेमाल करते हुए इन मसाइल की तरफ तवज्जो दिलाने की कोशिश की जो इसके लिए बहुत अहम है। इसकी सबसे नुमायाँ कामयाबियों में से HIV एड्स के बारे में बेदारी पैदा करने के लिए इसकी लगन थी। एक ऐसे दौर में जब बीमारी को अभी तक गलत फहमी और बदनामी का निशाना बनाया गया था, HIV एड्स से मुतासरा अफराद के साथ मशगूल होने की डियाना की रजामंदी ने इसकी हालत को बदनाम करने और हमदर्दी और अफाम तफहीम को फ़रोग़ देने में मदद की। इंसानी हमदर्दी के लिए डियाना की वाबस्तगी सेहत के खदशात से बालातर है। वो बारूदी सुरंगों को हटाने की वकील थी, बारूदी सुरंगों पर पाबंदी लगाने की बैनुल-अक़वामी मुहिम की फ़ाल तौर पर हिमायत करती थी। इसकी कोशिशों ने शहरी आबादी पर इन छुपे हुए हथियारों के तबाहकुन असरात को उजागर करने में अहम किरदार अदा किया। डियाना की ज़ाती सतह पर लोगों से राब्ता कायम करने की सलाहियत ने इसे एक शाही शख्सियत के तौर पर अलग कर दिया। इसकी हमदर्दी और हमदर्दी ने इसे रवायती हदूद से तजावुज़ करने और ज़िंदगी के तमाम शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद से राब्ता कायम करने की इजाज़त दी, चाहे एड्स क्लिनिक में बच्चे को गले लगाना हो या जजाइम से मुतासरा किसी शख्स का हाथ पकड़ना। डियाना के आमाल ने इंसानी ताल्लुक़ की ताकत और हर एक के साथ इज़्ज़त और एहतराम के साथ बर्ताव करने की अहमियत पर इसके अटल यकीन को ज़ाहिर किया। बेलम्पिया और डिप्रेशन के साथ इसकी लड़ाइयों समेत अपनी जदोजहद के बारे में इसकी कुशादगी ने दिमागी सेहत के मसाइल को बदनाम करने में मदद की और दूसरों को मदद हासिल करने की तरगीब दी। डियाना की कमज़ोरी ने इसे न सिर्फ रॉयल्टी की अलामत बना दिया बल्कि एक ऐसी शख्सियत बना दिया जिसने किसी और की तरह चैलेंजों और कामयाबियों का सामना किया। 1996 के मौसम ख़ज़ा में दुनिया ने उम्मीद और जोश के साथ देखा जब वेल्स की प्यारी शहज़ादी लेडी डियाना ने पाकिस्तान का तारीख़ी सफ़र शुरू किया। ये दौरा न सिर्फ इनकी आलमी मकबूलियत का मुँह बोलता सबूत था बल्कि इंसानी हमदर्दी के लिए इनकी हकीकी लगन और दुनिया भर के लोगों की ज़िंदगी पर मुस्बत असर डालने की इनकी ख्वाहिश का भी अकास था। लेडी डियाना के दौरा पाकिस्तान ने पाकिस्तानी अवाम के दिलों पर अनमिट नकूश छोड़े और सकाफ़ती अफ़हाम तफ़हीम को फ़रोग़ देने, खैराती कोशिशों को आगे बढ़ाने और समाजी तब्दीलियों को फ़रोग़ देने के लिए अपने गैर मुतज़लज़ल अज़म को ज़ाहिर किया। लेडी डियाना का पाकिस्तान का दौरा महज शाही दौरा नहीं था, ये एक अच्छी तरह से सोचा हुआ सफारती और इंसानी मिशन था। इनके दौरे का मकसद बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत बनाना था और साथ ही साथ मुल्क और इसके अवाम को मुतासिर करने वाले अहम मसाइल पर रोशनी डालना था। पाकिस्तान में अपने वक्त के दौरान डियाना ने कई सरगर्मियों में हिस्सा लिया जिसने इंसानी हमदर्दी के लिए इसकी लगन को उजागर किया। इसने अस्पतालों और सेहत के मरकज़ का दौरा किया, मरीज़ों, डॉक्टरों और सेहत की देखभाल करने वाले कारकुनों से बातचीत की, कैंसर और जज़ाम जैसे सेहत के चैलेंजों से मुतासिर अफराद के साथ इसकी बातचीत ने
اس کی غیر متزلزل شفقت کا مظاہرہ کیا اور سب کے لیے طبی دیکھ بھال کی اہمیت کے بارے میں بیداری پیدا کرنے میں مدد کی۔ ڈیانا کے دورہ پاکستان نے انہیں ملک کی بھرپور اور متحرک ثقافت میں غرق ہونے کا موقع بھی فراہم کیا۔ اس نے روایتی پاکستانی لباس زیب و تن کیا، جس میں خوبصورت شلوار قمیض کے ملبوسات بھی شامل تھے، اور مقامی کمیونٹیز کے ساتھ حقیقی تجسس اور احترام کے ساتھ مشغول ہوئے۔ مقامی رسم و رواج اور روایات کو اپنانے کے لیے اس کی رضامندی نے اسے پاکستانی عوام سے پیار کیا اور ثقافتی افہام تفہیم اور اتحاد کے لیے اپنی وابستگی کو ظاہر کیا۔ ڈیانا کے دورہ پاکستان کا سب سے یادگار پہلو مختلف فلاحی اقدامات میں سے ان کی شمولیت تھی۔ تعلیم، خواتین کو بااختیار بنانے اور غربت کے خاتمے جیسے اسباب کے لیے ان کی پرجوش وکالت پاکستانی آبادی کے دل کی گہرائیوں سے گونجتی ہے۔ اس نے اسکولوں، یتیم خانوں اور خواتین کی پناہ گاہوں کا دورہ کیا، ان لوگوں سے بات چیت کی جو ان اقدامات سے مستفید ہوئے۔ ڈیانا کی موجودگی نے ان کے اہم مسائل کی طرف بین الاقوامی توجہ دلانے میں مدد کی اور دوسروں کو بھی اسی طرح کوششوں کو حمایت کرنے کی ترغیب دی۔ لیڈی ڈیانا کا دورہ پاکستان ایک لازوال میراث چھوڑ گیا جو نسلوں کو متاثر کرتا ہے۔ متنوع پس منظر سے تعلق رکھنے والے لوگوں سے رابطہ قائم کرنے کی اس کی مخلصانہ کوششیں اور مثبت تبدیلی لانے کے لیے اس کے عزم نے باہمی تعلقات کو فروغ دینے اور دیرپا اثر پیدا کرنے میں ہمدردی اور ہمدردی کی طاقت کو اجاگر کیا۔ ڈیانا کی بچوں کے ساتھ کھیلنے، مریضوں کے ساتھ بات چیت اور مقامی رسم و رواج کو اپنانے کی مشہور تصاویر ان لوگوں کی یاد میں نقش ہیں جنہوں نے اس کے دورے کو دیکھا۔ ثقافتی خلا کو پر کرنے اور افہام تفہیم کو فروغ دینے کی اس کی قابلیت اس بات کی لازوال مثال کے طور پر کام کرتی ہیں کہ کس طرح ایک عوامی شخصیت اپنے پلیٹ فارم کو زیادہ سے زیادہ بھلائی کے لیے استعمال کر سکتی ہے۔ اپنے دورے کے بعد کے سالوں میں ڈیانا کی میراث پاکستان میں مختلف خیراتی تنظیموں، اقدامات اور تقریبات کے ذریعے زندہ رہی ہیں۔ اس کے اثر و رسوخ نے صحت کی دیکھ بھال کے تفاوت کو دور کرنے، تعلیم کو فروغ دینے اور پسماندہ کمیونٹیز کو بااختیار بنانے کے لیے جاری کوششوں میں تعاون کیا ہے۔ لیڈی ڈیانا کا دورہ پاکستان انسانی مقاصد کے لیے ان کی غیر متزلزل وابستگی، تمام شعبۂ زندگی کے لوگوں کے لیے ان کی حقیقی ہمدردی اور ثقافتی رکاوٹوں کو عبور کرنے کی صلاحیت کا ثبوت ہے۔ پاکستان میں اپنے وقت کے دوران اس کے اثرات گونجتے رہتے ہیں جو ہمیں ہمدردی، افہام تفہیم اور وکالت کی تبدیلی کی طاقت کی یاد دلاتا ہے۔ جیسا کہ ہم اس کی یادگار سفر پر غور کرتے ہیں، آئیں لیڈی ڈیانا کے دورے کے جذبے کو آگے بڑھائیں، ایک مزید جامع، ہمدرد اور ہم آہنگی والی دنیا بنانے کے لیے مل کر کام کریں۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ 31 اگست 1997 کو پیرس میں ایک کار حادثے میں ڈیانا کی زندگی مختصر ہو گئی۔ دنیا بھر کے لوگوں کی طرف سے غم کا اظہار ان گنت زندگیوں پر اس کے اثرات کا ثبوت تھا۔ اپنے مختصر 36 سالوں میں ڈیانا نے دوسروں کے لیے ہمدردی، سرگرمیوں اور حقیقی دیکھ بھال کی میراث چھوڑی۔ اس کی میراث اس کے بیٹوں کے ذریعے جاری ہے جنہوں نے اپنے خیراتی کام اور وکالت کی کوششیں جاری رکھی ہیں۔ ڈیوک آف کیمبرج پرنس ولیم اور ڈیوک آف سیسیکس پرنس ہیری دونوں نے اپنے اقتدار اور انسان دوستی کے نقطہ نظر کی تشکیل میں اپنی والدہ کے اثر کو تسلیم کیا ہے۔ حالیہ برسوں میں دستاویزی فلموں، کتابوں اور نمائشوں نے ڈیانا کی یاد کو عزت دینے کی کوشش کی ہے، اس کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی ہے۔ عوامی اور نجی دونوں اس کے مشہور فیشن کے انتخاب، بشمول اس کی منگنی کی انگوٹھی، اس کا چھوٹا سیاہ لباس اور لازوال خوبصورتی کے لیے اس کی وابستگی، فیشن کے شائقین اور ڈیزائنر کو یکساں طور پر متاثر کرتی ہے۔ لیڈی ڈیانا کی زندگی اس بات کی ایک روشن مثال تھی
کہ کس طرح ایک شخص کا اثر ان کی شاہی حیثیت سے کہیں زیادہ بڑھ سکتا ہے۔ انسانی مقاصد کے لیے اس کی وابستگی، اس کی غیر متزلزل مہربانی اور ذاتی سطح پر لوگوں سے جڑنے کی اس کی صلاحیت پوری دنیا کے لوگوں کو متاثر کرتی رہتی ہے۔ جیسا کہ ہم اس کی میراث کو یاد کرتے اور مناتے ہیں، آئیں ہم ان کی خصوصیات کو مجسم کرنے کی کوشش کریں جنہوں نے ڈیانا کو ایک پائیدار آئیکن بنایا: ہمدردی، ہمدردی اور دنیا کو سب کے لیے ایک بہتر جگہ بنانے کی لگن۔